नाजरीन, आज का हमारा सब्जेक्ट है बहादुर शाह ज़फ़र और टीपू सुल्तान। और ये एक लिहाज से फरमाइशी प्रोग्राम है कि बहुत सारे दोस्तों ने मुझे व्हाट्सएप किए, मैसेजेस किए कि क्या माजरा है, मुझे हमें ज़रा बताएं तो सही कि वज़ीर आज़म से जब आपकी मुलाकात हुई तो आपने बहादुर शाह ज़फ़र की तस्वीर पे तनकीद क्यों की, और फिर आनन फ़ौरन वज़ीर आज़म साहब ने आपकी बात सुनी, आर्डर किए और उसको रिप्लेस कर दिया बहादुर शाह ज़फ़र की तस्वीर को टीपू सुल्तान की तस्वीर से। नाजरीन, इस सारे पस मंज़र को समझने के लिए अगर आप हक़ाइक़ जानना चाहते हैं तो फिर तारीख़ का सफ़र तय करना पड़ेगा। तारीख़ कुछ इस तरह है कि जंग आज़ादी, जिसको अंग्रेज़ लोग गदर कहते हैं, हम मुसलमान या दूसरे बहुत सारे हिंदू सिख भी इसको जंग आज़ादी ही कहते हैं, कि 1800 मुसलमान बड़े सगीर, ख़ासकर हम मुसलमान, क्योंकि हम कहते हैं कि आज़ादी की जंग ज़्यादातर मुसलमानों ने ही लड़ी, हम आज़ादी की जंग हार चुके हैं। 22 सितंबर 1857 को जंग आज़ादी का ख़ात्मा बहादुर शाह ज़फ़र की गिरफ़्तारी पे होता है। बहादुर शाह ज़फ़र देखें, बूढ़ा आदमी है और गिरफ़्तारी एक शर्त पे देता है कि जी मुझे गोली ना मारी जाए। बहरहाल कैप्टन हिडसन ने खुद, जो बादशाह के साथ उसके दो बेटे थे, पोते थे, उनको अपने सामने अपने हाथ से गोली मार दी और जंग आज़ादी का ख़ात्मा हुआ और एक अदालत कायम हो गई। अब देखें, अदालतों का भी अपना निज़ाम है। एक बूढ़ा बादशाह है जिसने, जो अपने आप को जुल्ल सबानी पता नहीं क्या क्या कहता समझता, बादशाहों के जो अतवार हैं, ख़बरदार, होशियार, फिर कितनी बेबसी के आलम में कितनी वो उसमें अपने आप को अदालत में पेश होता है। जज है अंग्रेज़। और नाजरीन, तारीख़ है 27 जनवरी, दिन है बुध का 1858। 1857 में तो आपको बताया ना जी जंग आज़ादी ख़त्म होगी, तो ये 1858 में जंग जो है ये अदालत कायम हुई। अब उस अदालत में मौत की सी खामोशी है। बादशाह को समझा रहे हैं कि इस तरह कार्रवाई होगी। अंग्रेज़ जज क्या फ़ैसला करता है, ये तारीख़ का हिस्सा है। क्या मिन्नतें करता है बहादुर शाह ज़फ़र, क्या दलाइल देता है, क्या वो इर्रेलेवेंट है। हमारे सामने ये है कि बहादुर शाह ज़फ़र को एक और तारीख़ याद आई होगी, मैंने इसलिए तारीख़ का जिक्र किया। वो किस तरह कि वो तारीख़ है 21 अप्रैल 1526, और इत्तफाक से वो भी बुध का ही दिन है जब मुगलिया सल्तनत के बानी ज़हीरुद्दीन बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोदी को शिकस्त फाश दी और मुगलिया सल्तनत की बुनियाद रखी। अब नाजरीन, हम सब को, मैं भी तारीख़ का एक तालिब इल्म हूँ, आप में से वो लोग जो तारीख़ का शऊर रखते हैं, दिलचस्पी रखते हैं या तालिब इल्म हैं तारीख़ के, आप एक नज़र उस मंज़र में अपने आप को ले जाएं कि अदालत में बूढ़ा बादशाह खड़ा है और वो सोच रहा है। देखिए ना, कहते हैं कि मरने से पहले एक फ़िल्म चलती है, बंदे को अपनी सारी ज़िंदगी याद आती है, तारीख़ याद आती है, कहाँ से शुरू हुआ कहाँ गए। इसी तरह आप देखें, बहादुर शाह ज़फ़र को ज़रूर याद आया होगा कि किस तरह ज़हीरुद्दीन बाबर ने 331 साल पहले इस सल्तनत को कायम किया, और आज मेरे हाथों मैं इस अदालत में लाचार और बेबस खड़ा हूँ। लेकिन देखें, तारीख़ किसी पे रहम नहीं करती। ये तारीख़ का बड़ा एक कहते हैं ना तयशुदा सबक है। कभी तारीख़ ने किसी को कभी माफ़ नहीं किया, और इसीलिए शायद यही पस मंज़र था अल्लामा इकबाल के, कि अल्लामा इकबाल ने जब कहा कि मैं तुमको बताता हूँ तकदीर उमम क्या है, शमशीर सना अव्वल तौसर बाब आखर, तो उन्होंने दरिया को कूदे में बंद कर दिया कि
قومیں بنتی ہیں طاقت سے، تلوار سے، اور جب تباہ ہوتی ہیں تو یہ حالات ہوتے ہیں، گانے بجانے، شعر و شاعری۔ اور بہرحال یہ ہمارا سبجیکٹ نہیں، یہ سارے پس منظر میرے ذہن میں تھا جب وزیر اعظم سے میری ملاقات ہوئی، تو میں نے فوراً اپنی ملاقات سے پہلے جو ہماری سیاسی دوسرے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، اور وزیر اعظم مہربانی کرتے ہیں ہر وقت، میں اگر واٹس ایپ بھی کرتا ہوں فوراً جواب دیتے ہیں، تو میں نے وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ یہ تصویر بہادر شاہ ظفر کی تصویر آپ کے ساتھ کیسے، بالکل بھی میں نے کہا آپ کی پرسنالٹی سے میچ نہیں کر رہی۔ تو اس کو فوراً، تو وزیر اعظم نے جو ہی میری بات سنی تو انہوں نے کہا پہلے یہ بتائیں کہ لگائی کس نے ہے یہ تصویر۔ بہرحال انہوں نے کہا اس کو ریپلیس کرو ٹیپو سلطان کی تصویر سے۔ اچھا جی، تو بات لمبی ہو گئی ہے ذرا، اور میرے سارے دوست اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ ویڈیو 5-6 منٹ سے زیادہ نہیں ہو، تو ٹیپو سلطان کے بارے میں اگلے ویڈیو میں ہم بات کریں گے، اس کی شخصیت پہ، کارنامے، اور جس طرح کا ایک بندہ، لیکن اس کا ایک شور آفاق قول جو ہر آزادی کے متوالے کو مشہور کر دیتا ہے، اپنے جادو میں جکڑ لیتا ہے۔ کیا ہی وہ بندہ تھا، کیا ہی اس نے زبردست بات کی کہ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ تو ناظرین، یہ ہے آئیڈیالوجی۔ آپ بہادر شاہ ظفر کو بھی چاہنے والے بہت ہوں گے، بہت لوگ جو شاعری جن کو پسند ہے، یا غمگین یا رونے دھونے والی، یا کچھ، ان کو ایز اے شاعر، وہ بہادر شاہ ظفر بہت اچھا شاعر تھا، میں اس پہ کمنٹس نہیں کر رہا، میں تو ایک اسٹیٹ مین کی بات، لیڈر کی، کہ سلطنت قائم کس نے کی، اس کو ڈبویا کس نے، اور آخر میں دیکھیں آپ نے مرنا ہے، میں نے مرنا ہے۔ اس نے کیپٹن ایڈیسن سے جو معاہدہ کیا تو زندگی کی بھیک مانگی کہ بیگم زینت کو اور ایک خادم ہے اس کو اور ایک شہزادے کو جانے دیا جائے، اور پھر عدالت میں بھی وہ یہی وہ منتیں وہ کرتا رہا کہ بہرحال یہ ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم ٹیپو سلطان پہ بات کریں گے، لیکن آخری بات آپ سب سے گزارش ضرور کرنی ہے، کیونکہ میرے سارے جو ہے نا میری میڈیا ٹیم والے وہ کہتے ہیں کہ آپ کہتے نہیں لوگوں کو، تو پھر لوگ ہمیں فون کرتے رہتے ہیں، جی یہ ویڈیو ہمیں بھیجیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو، جو یہ چینل ہے، اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور بیل کا بٹن ضرور پش کریں، تاکہ بر وقت فوراً آپ کے پاس اس میں انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، کیونکہ میں خود اپنے آپ سے وعدہ ہے کہ کسی کا نہ اپنا کبھی منٹ ضائع کیا ہے، نہ کسی کا، ہمیشہ ٹو دی پوائنٹ بات کرتے ہیں۔ اور آپ کو پھر میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ اتنی زیادہ پذیرائی مل رہی ہے کہ 1.5 لاکھ سے زیادہ جو جنہوں نے لائک کر دیا ہے پیج کو، اور بہت، یہ سب آپ کی مہربانی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔